औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए अल्लाह, हम तेरी पनाह मांगते हैं शैतान मरदूद और उसके चेलों से, और तेरे नाम से शुरू करते हैं। तू निहायत मेहरबान और रहम करने वाला। सैयद, इस कौम ने पहली दफा इसकी तारीख में अपनी औकात से बढ़ के अपना हक अदा कर दिया। इसका जो फर्ज था, जो इन्हें करना चाहिए था, उससे ज्यादा कर दिया है इन्होंने। ये उस वक्त पे, उस पॉइंट पे चले गए हैं जहां अब आप इनसे शिकायत नहीं कर सकते। ठीक है ना। अभी हम लोग पिछले 2 साल पहले, तकरीबन 73 साल, 3 साल बीच में आए थे जहां पे हमने थोड़ा सांस लेने के हम काबिल हो रहे थे। लेकिन वो 3 साल के बाद फिर गला दबोच के 2 साल में हमें जितना जलील और ख्वार किया गया इस कौम को, इसकी माओं बहनों बेटियों को, उसकी कोई नजीर नहीं मिलती। और वो इसलिए हुआ है कि 73 साल तक स्क्रिप्ट चलता रहा है, क्योंकि कोई लीडर नहीं था, कोई बाज़मीर ईमानदार इंसान सामने नहीं खड़ा हुआ। मुजीबुर रहमान बेचारा एक हुआ था, तो वो उन्होंने, उसका नतीजा ये हुआ, इन्होंने उसे दो लख्त कर दिया पूरे मुल्क को। उसके बाद से इमरान खान तक कोई नहीं आया, और इमरान खान जाहिर है उन लोगों से बहुत ज्यादा समझदार है, और इसने 2 नस्लों की आबियारी की है। अब तीसरी नस्ल तैयार हो रही है। आप देखते हैं 5-5, 7 साल के बच्चे ऐसी बातें कर रहे हैं कि सुन के दंग रह जाते हैं इंसान। तो इलेक्शन हो गए, इलेक्शन के रिजल्ट आ गए, सबको पता चल गए, वो ऑफिशियल हो गए, फिर ऑफिशियल रिजल्ट्स रोक दिए गए, फिर वो जुगलू फिरना शुरू हुआ जो इनका पुराना 73 साल स्क्रिप्ट चलता रहा है वो था। इस दफा बहुत ज्यादा हुआ है, क्योंकि इमरान खान फैक्टर ना होता। देखिए, अदालतों ने सब कुछ करके देख लिया, इन्होंने निशान छीन लिए, इन्होंने इमरान खान को अंदर कर दिया, इन्होंने सारे लोग उठा लिए, उम्मीदवार उठा लिए, माओ बहनों को उनकी उठा लिया, इज्जतें खराब कर ली, बंदे मार दिए, बंदे, बहुत ज्यादा बंदे, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर लिए, सब कुछ कर लिया। और ये सब इन्होंने इसलिए किया है कि इनका आका बहादुर अमेरिका जो है वो जंग, यूक्रेन की जंग में शामिल है, और फिर इसराइल और फलस्तीन की जंग में शामिल है। और ये दोनों जगहों पे छुप के स्मगलरों की तरह, चोरों की तरह उनकी मदद कर रहे हैं और नोट बना रहे हैं। अब मैं इनको ये बता देना चाहता हूँ, इससे पहले कि मैं आपको दावत दूं अपने ख्यालात बयान करने की, कि देखें, बाइडन की अपनी हालत बहुत बुरी है, इसका चल चलाओ है, और ट्रम्प का इतना ज्यादा स्ट्रांग होल्ड है यहाँ पे कि अभी सुप्रीम कोर्ट से डिसीजन आएगा। जाहिर है ट्रम्प को कोई नहीं रोक सकता बैलेट बॉक्स पे जाने से। ट्रम्प गया बैलेट बॉक्स पे तो इनकी पतलूनें उतरना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि ट्रम्प ने 4 साल इंतहाई शदीद मुखालफत के बावजूद जंग नहीं होने दी यहाँ पे। और पाकिस्तानी लोग और दूसरे लोग जो इतने बड़े समझदार और जय्यत बैठे हुए, उन्हें उन चीजों, उन्हें ये नहीं समझ आती कि आका के बगैर गुलाम कुछ भी नहीं होता। जिस दिन आका ने हाथ उठा लिया, और हमारी तारीख है, ये 75 साल तारीख है, जब मुजीबुर रहमान के साथ ये जंग में चले गए थे ना ये लोग, तो उस वक्त अमेरिका का छठा बहरी बेड़ा आ रहा था, और फिर आ रहा था, और आ रहा था, वो पहुंचा नहीं। बांग्लादेश को हमने, पाकिस्तान खो दिया है, मशरकी पाकिस्तान, उसे बांग्लादेश बना दिया इन्होंने, अमरीकी बेड़ा नहीं पहुंचा। ज़िया-उल-हक का जहाज फटा, अमरीकी उसमें शामिल थे, कुछ भी नहीं हुआ। मुशर्रफ की इन्होंने पतलून उतार के हाथ में दे दी, कॉन्डोलीजा राइस उस वक्त थी, उन्होंने उन्होंने मुशर्रफ से जान छुड़ाई, हुस्नी मुबारक से जान छुड़ाई, अनवार सादात से जान छुड़ाई, रजा शाह पहलवी से जान छुड़ाई। कितने मैं आपको बताऊं। ये हमेशा इसे करते रहे, इन्हें अपने आकाओं की समझ नहीं है, इन लोगों को इसकी समझ नहीं है कि जिस दिन यूक्रेन जंग खत्म हुई, या जिस दिन ट्रंप इलेक्शन जीत गया, उस दिन यूक्रेन की जंग खत्म हो जाएगी, और फिर अमेरिकी वही करेंगे। पहले ये लोग, इनके एक कांग्रेसमैन या सेनेटर उठता है, वो तरमीम डालता है कानून में, और वो इनकी इमदाद बंद करा देता है। तो इनकी जब बंद हो जाती है, तो फिर ये किसी काबिल नहीं। ठीक है ना। तो मैं इन्हें कहना चाहता हूँ, मैं आपसे ये कहता हूँ कि आप इसका एनालिसिस करें इलेक्शन का, और क्या हुआ, और क्या, किस डायरेक्शन में हमें जाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। आपने जैसे जिक्र किया कि इलेक्शंस हुई और बहुत बड़ी तादाद में, जो एक्सपेक्टेड भी नहीं था, बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन लोगों ने लाके वोट डाले। इतने वोट डाले कि धांधली करना ही नामुमकिन हो गया कि आप कहाँ से इतने वोट लाओ उसको मैच करने के लिए। तो उन्होंने बाकायदा फॉर्म 45 पर 47 पे ही सिर्फ नंबर चेंज कर दिए, क्योंकि इतने वोट्स वो ला नहीं सकते थे। अब देखें, पाकिस्तानी कौम का मैं आपसे जिक्र करूंगा कि पाकिस्तानी कौम ने जो है ना, हमेशा से, और मैं इस वक्त अपनी मिलिट्री, अपनी जनरल्स जो हैं, जितने भी आसिम मुनीर हो गए और बाकी सब जो, उन सब से मुखातिब हूँ कि कौम ने आपसे बहुत प्यार किया शुरू से। और कौम को आपकी गलतियां भी माफ कर देती थी, आपको सर आंखों पे बिठाती थी, आपको अपना खून दिया, अपना पसीना दिया, और आपको दुनिया भर में
پیٹ آپ کاٹ کے پالا ہے، نہیں پیٹ جی کاٹ کے اپنے بچوں کا، اپنے بچوں کی نسلیں انہوں نے ادھر سے نکال کے ایک ایک خون پسینے کی کمائی ان کے حوالے کی. جی. جی. اور آپ یہ دیکھیں کہ اب جو ہے قوم نے اپنا فرض ادا کیا. یہ وہی قوم ہے جو بلڈی سیویلینز ہیں، جن کی ماؤں کے بچے آپ کی ہی ملٹری میں بھرتی ہیں. یہ سارے 9-10 لاکھ کی جو ملٹری ہے، یہ انہی ماؤں کے بچے ہیں جو جو انہوں نے پیدا کر کے آپ کو دیے ہیں. اور انہی کے زور پہ آپ جو ہے الیکشن ریگنگ جو آپ کروا رہے ہیں، یہ سب کچھ جو آپ کر رہے ہیں. یا تو پھر آپ دیکھیں، انہوں نے فرض ادا کیا، انہوں نے جا کے ووٹ ڈالا، اور ہسٹوریکلی بہت اتنا ووٹ ڈالا، اتنے خوف و ہراس کے باوجود انہوں نے اپنا فرض ادا کیا ایک پاکستانی سٹیزن ہونے کے ناطے. ایون کہ آپ کی ہی ملٹری میں 80% سے زیادہ ووٹ جو ہے عمران خان کو ڈالا ہے آپ کے ہی بندوں نے. صحیح ہے نا؟ تو میں آپ سے صرف یہ ایک چیز کہوں گا، دیکھیں پورے انٹرنیشنل میڈیا میں ہر جگہ جو ہے ہماری تھو تھو ہو رہی ہے. ہر جگہ لوگ بات کر رہے ہیں کہ ملٹری جنرل سے مینیپولیٹ کیے الیکشنز. آپ کی ویڈیوز آ رہی ہیں، آ کے توڑتے ہوئے گھس رہے ہیں، ریٹرننگ آفیسرز کو مار رہے ہیں، پولنگ ایجنٹس کو مار رہے ہیں. آپ کیا میسج دیں گے پوری دنیا کو؟ دیکھیں، اگر آپ نے یہ کام کرنا تھا یا تو انٹیلیجنٹلی کرتے ہیں، جس طرح امریکہ کی CIA کرتی ہے، کوورٹ طریقے سے کرتے ہیں، کبھی پتہ نہیں لگنے دیتے، اپنا نام کبھی بدنام نہیں ہونے دیتے جو بھی کام کرتے ہیں. اگر آپ یہ کرتے تو یا تو آپ سمجھداری سے کرتے، عقل سے کرتے، حکمت سے کرتے. آپ تھوڑی سی آپ نے اس اپنے آپ کتنا زیادہ اپنے آپ کو آپ نفرت پیدا کروائیں گے لوگوں میں. مستقل آئے دن ویڈیوز آ رہی ہیں گجرات میں، وہ لوگ کھلے عام گنڈے موالی بدماش جن سے آپ کو ہمیں محفوظ رکھنا چاہیے تھا، وہ آ کے فائرنگ کر رہے ہیں پولنگ سٹیشنز پہ، لوگوں کو ہراس کر رہے ہیں. 4 بندے آپ نے مار دیے وہاں پہ، کون سے نارتھ میں کہیں آپ نے وہ لڑکے مارے ہیں، ان کی لاشیں اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. اتنے اتنے پیارے، اتنے اتنے قابل لیڈر، جو وہ ایک اور جو لیڈر مرا تھا ابھی، شزین کیا نام تھا؟ ہاں، بلوچستان. اس کو آپ نے مار دیا. اتنے قیمتی ماؤں کے بچے اپنے مقصد کے لیے. آپ اس وقت جو ہے دیکھیں، آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اب مجھے نہیں پتا کہ ملٹری جنرلز کا رینک کہاں پہ آتا ہے، جو بھی آتا ہے اس وقت جو ہے گیم جو ہے عمران خان کے ہاتھ میں. صحیح ہے نا؟ سارا کچھ اس کے ہاتھ میں اس وقت. وہ اس وقت انڈسپیوٹڈ، اس کو 200 سے زیادہ سیٹیں ملنی چاہیے تھی، اور جو اس کی تھیں، آپ نے پہلے 140 شو کی میڈیا پہ، پھر آپ نے اسے کاٹ کے 90 کر دیا. وہ اس وقت کنگ ہے، الیکشنز کا بادشاہ ہے اس وقت، وہ جیت چکا ہے، اور وہ پاکستانیوں کا لیڈر ہے. آپ کو میری یہ ریکویسٹ ہے، آپ کو کون لوگ مشورے دے رہے ہیں، عاصم منیر صاحب، آپ کو جو بھی آپ کے ارد گرد لوگ ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. آپ اپنی عقل سے اور سمجھ سے اس وقت ہوش کے ناخن لیں. آپ کو عمران خان کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے. آپ یقین کریں کہ اگر آپ جا کے اپولوجائز کرتے ہیں اس سے، آپ نے جو لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، جو عمران خان کے ساتھ گولیاں پڑوائی اسے، اس کے کتنے بندے شہید کیے، ذل شاہ، کتنے لوگوں کو آپ نے مروایا، آپ یقین کریں کہ اگر آپ اپولوجائز کرتے ہیں اس کے جا کے، آپ قوم سے اپولوجائز کرتے ہیں، یہ قوم ایسی ہے یہ سب کچھ بھول جائے گی. آپ نے ان کی جہاں تک کہ ماں بیٹیوں کی عزت جو آپ نے اتاری ہے، وہ تک آپ کی معاف کر دیں گے. اگر آپ واقعی سید بولتے ہیں اپنے آپ کو، تو آئیں سامنے، اپولوجائز کریں پوری قوم سے، اور جو ان کا مینڈیٹ ہے وہ عمران خان کو دیں، کیونکہ عمران خان ایک لیڈر ہے، اور وہ ایک ایسا لیڈر ہے جو گلوبلی ایکسیپٹڈ ہے. آپ اس کے ساتھ مل کے کام کریں گے. وہ اتنا ذہین ہے پاکستانی ملٹری کو، وہ لوگوں میں آپ کی کیا آپ سمجھ رہے ہیں یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے کہ آپ لوگوں پہ آزما رہے ہیں اسٹرینتھ، لوگوں کو مار رہے ہیں جنہوں نے آپ کو یہ بندوق دی، جن کی ماں نے اپنے بچے پیدا لال کرے، اپنے پیٹ سے کاٹ کاٹ کے آپ کو دیے ملٹری میں، وہی فورس آپ انہی سیویلینز پہ استعمال کر رہے ہیں. آپ یہ کہاں کی بہادری ہے؟ آپ کی پوری دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے. پاکستان کو میں یہ دیکھتا تھا کہ ہماری ایسا ایسی ہے کہ انٹرنیشنلی اس کا ایسا فیم ہوگا، ایسی اس کی دہشت ہوگی کہ دنیا میں لوگ ڈریں گے. لیکن آپ تو دہشت نہتے لوگوں پہ کر رہے ہیں، آئے دن انہیں اشتعال دے رہے. آج تک انہوں نے یہ اس لیے برداشت کیا سارا کچھ کہ ووٹنگ ڈے کا ویٹ کر رہے تھے. میری آپ سے گزارش ہے، آپ سے سنسیئر ریکویسٹ ہے پاکستانی کمیونٹی کے بہاف پہ، کہ لوگوں کو اشتعال مت دیں، اشتعال مت دیں. آپ سری لنکا بنانا چاہ رہے ہیں پاکستان. لوگوں نے آپ سب کی آپ کی بھول ہے اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ لوگوں نے یہ اس لیے برداشت کیا کہ وہ ڈرتے ہیں. وہ صرف پرامن طریقے سے ووٹ ڈال کے سافٹ ریولوشن لے کے آنا چاہتے تھے. اگر آپ یہ بھی حق ان سے چھین لیں گے تو پھر یہ لوگ آگے، پھر آپ سری لنکا ترکی بننے سے اس کو وہ سچویشن اس حد تک نکل جائے گی کہ آپ کنٹرول نہیں کر سکیں گے. پھر آپ ہی کے سامنے
डिक्टेटर्स के एग्जाम्पल्स हैं, गद्दाफी के साथ क्या हुआ था। मैं इससे आगे कुछ नहीं बोलूंगा। आप इश्तियाल और लोगों की ताकत को अंडर एस्टिमेट मत कीजिए। आसिम मुनीर साहब, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इमरान खान के पास जाएं, अपने जो इर्द गिर्द आपके जनरल्स हैं, आप पूरी एक नेशन वाइड एक अपॉलॉजी इशू करें। आपको कोई बंदा जो अपोलोजाइज करता है वो छोटा नहीं होता, वो उसकी कद उतना बड़ा हो जाता है। अगर आप वाकई सैयद हैं और आप अपने नाम के साथ लगाते हैं और आपका शजरा सब अगर ठीक है, तो आप पूरी कौम से माफी मांगे जो आपने ज्यादतियां की हैं। नहीं तो जिनकी माँ बेटियों के साथ आपने किया, इंसान के साथ अगर आप खुद ज्यादती करें वो भूल जाते हैं, लेकिन ये कौम कभी माफ नहीं करेगी। फिर जब हर हर मजलूम का भी जालिम पे एक दिन आता है, तो मुझे उस वक्त से मुझे डर लग रहा है, और वो पाकिस्तान को बहुत नुकसान देगा वो। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, इमरान खान के साथ हाथ मिलाएं, उससे दोस्ती करें, मिल के काम करें। आप, मुझे नहीं पता, मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर जो होता है उसकी सबसे ज्यादा वो सुप्रीम होता है पावर, और मेरे ख्याल से एक आर्मी चीफ 22 ग्रेड का ऑफिसर होता है। आप अपनी डोमेन में फंक्शन करें। आप प्लीज ये एक्सप्लेन करें व्यूअर्स को। और मेरी आपसे सिंसियर रिक्वेस्ट है आसिम मुनीर साहब, काइंडली आप इसे कंसिडर करें प्लीज। थैंक यू। पहले तो सईद, इमरान खान का ये फेवरेट मकूला, और वो कई दफा कोट भी कर चुके हैं, फ्रांस के अजीम नावल निगार विक्टर ह्यूगो, जिन्होंने हंचबैक ऑफ नोटर डेम लिखी था। उन्होंने कहा था कि नो आर्मी कैन विदस्टैंड द स्ट्रेंथ ऑफ एन आइडिया हुज टाइम हैज कम। दुनिया की कोई फौज उस नजरिए के सामने खड़ी नहीं हो सकती जो मेच्योर हो चुका हो, जिसका वक्त आ चुका है। और आप देख रहे हैं, बहुत हर आपको चीज से लग रहा है कि इस नजरिए का वक्त आ चुका है। जो इमरान खान कहता था ना, रियासत मदीना और नया पाकिस्तान, उस नजरिया पाकिस्तान का, उस रियासत मदीना का वक्त आ चुका है, और किसी का बाप भी उसके रास्ते में नहीं आ सकता। कोई दुनिया की ताकतवर से ताकतवर फौज, ये फौज तो कुछ भी नहीं है, ये पेपर टाइगर हैं सारे, हर जगह से छितर खाते हैं, ये आके फिर बातें करने शुरू कर देते हैं, अपने लोगों को मारते हैं। ये तो कुछ भी नहीं है। अमेरिका की भी फौज होती ना तो सर, उसे भी ये लोग गिरा लेते हैं। जब लोग आ जाते हैं अपनी आई में, उसके सामने बातिल की कोई कुव्वत नहीं ठहर सकती। मैरी एंटोनेट, जो फ्रांस की मलका थी, जिसने कहा था कि वो इन्हें रोटी नहीं मिलती तो केक क्यों नहीं खाते, हमारे पास भी मैरी एंटोनेट इन्होंने पाली हुई है, जो इस तरह की बातें करती है और लोगों को ऐसे ट्रीट करती है। तो इनका आखिरी वक्त आ चुका है, ये समझ आ जाए इन्हें तो बड़ी अच्छी बात है। इमरान खान ने हमेशा इनकी इज्जत की है, हमेशा फौज का वकार बुलंद किया है, उसने पाकिस्तान का वकार दुनिया में बुलंद किया है। वो एक अजीम इंसान है। इन छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों से जो ये अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं, ये इनसे बहुत अजीम है। उसने हमेशा इनका वकार बुलंद किया, उसने कभी लड़ाई नहीं की, उसने हमेशा इन्हें ब्लैंकेट माफी दी है। उन्होंने कहा मेरे साथ जो अपने ज्यादतियां की हैं मैं वो सारी माफ कर दूंगा। जिले शाह के साथ और इन खवातीन के साथ, आलिया हमजा और फातिमा जावेद और ये दूसरी के, इनके साथ जो की है वो तो वही माफ कर सकती है ना। माओ बहनों बेटियों से माफियां, जैसे आपने कहा, माफी मांगने से इंसान बड़ा होता है, छोटा नहीं होता। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये पूरी फौज का क्या स्ट्रक्चर और कहाँ ये खड़े होते हैं। पाकिस्तान फौज में तीन अफवाज हैं: बड़ी फौज, बहरी फौज और फिजाई फौज। उसके अलावा पैरामिलिट्री फोर्सेज होती हैं, जैसे रेंजर्स हैं और बेशुमार अदर हैं, और बेतहाशा सिविलियन इनके साथ काम करते हैं। डिटेल्स इनकी कभी फिर बात करेंगे, लेकिन फौज का सरबराह बड़ी फौज का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है, बहरी फौज का एयर मार्शल होता है, और फिजाई फौज का नेवी का जो नेवल चीफ होता है। ठीक है ना। ये सारी जो है फौज वजारत दिफा के मातहत होती है, जिसमें सेक्रेटरी डिफेंस इनका बॉस होता है। सेक्रेटरी डिफेंस को रिपोर्ट करते हैं सारे आर्मी के, नेवी के और एयरफोर्स के चीफ। सेक्रेटरी डिफेंस रिपोर्ट करता है चीफ सेक्रेटरी को। चीफ सेक्रेटरी रिपोर्ट करता है अपनी वजारत को, जो भी वजीर होता है उसके मातहत होता है। वजीर जो होता है अपनी हुकूमत के सरबराह को वजीर आजम को रिपोर्ट करता है। वजीर आजम एग्जेक्टिव चीफ होता है, कौम का जो मुल्क का सरबराह, जो उसकी एग्जेक्टिव ब्रांच होती है, उसका सरबराह वजीर आजम होता है। वजीर आजम के ऊपर एक आईनी होता है जो सिंबॉलिक होता है, उसके इख्तियारात कम होते हैं, लेकिन वो आईनी तौर पे पूरे विफाक को मुत्तहिद रखने के लिए वो सदर पाकिस्तान होता है। तो यहां से आप अंदाजा लगा लीजिए, सदर, वजीर आजम, वजीर, चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, उसके नीचे होता है आर्मी चीफ।
مطلب یہ سارے بندے اوپر نیچے اگر آپ بٹھا دیں تو ان کے بوجھ میں یہ سیدھا سیدھا دب کے مر جائے. لیکن جب آپ کے معاشرے میں، آپ کی حکومتوں میں، آپ کی سوسائٹی میں کرپشن، بددیانتی، منافقت کا ہوتا ہے دور دورہ، تو پھر جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہوتی ہے. آپ دوسرے کو جتنا موقع دیتے جاتے ہیں وہ اتنی طاقت پکڑتا جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ریاست میں عوام کو یہ طاقت دی ہے. کوئی ریاست عوام کے بغیر نہیں بنتی، اور اللہ تعالیٰ نے جتنی طاقت ریاست کو دی ہے وہ ساری ریاست کے عوام کی طاقت ہوتی ہے. تو اس طاقت کو چیلنج مت کریں. ان لوگوں نے ہمیشہ آپ سے محبت کی ہے، آپ کی خدمت کی ہے، اپنا پیٹ کاٹا ہے. اب ان کا وقت ہے آپ کو وہ قرض اتارنے کا، وہ قرض چکانے کا. بھول جائیں عمران خان کو. عمران خان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. ان لوگوں کو، ان معصوم لوگوں کو، اس ریاست کو بچانے کا وقت ہے. اسلام کے اس نظریے کو بچانے کا وقت ہے. اس وقت ہمیں فلسطین کی جنگ لڑ رہے ہونا چاہیے تھا. ساؤتھ افریقہ اسلامی جمہوریہ ساؤتھ افریقہ نہیں ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان کو فلسطین کی جنگ لڑنی چاہیے تھی. ہماری اندر کی جنگ تو لڑنے کی ضرورت ہی نہیں. عمران خان تو نہیں ہے آپ کا دشمن. عمران خان اسرائیلی نہیں ہے. عمران خان نے ایسی کوئی چیز نہیں کی کہ آپ اس سے جنگ لڑ رہے ہیں. جائیں فلسطین سے لڑیں، جائیں ان دشمنوں سے لڑیں جن سے لڑنا ہے. اب تو ہمیں یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ انڈیا بھی ہمارا دشمن نہیں تھا، اس نے بھی ہمارے خلاف کچھ نہیں کیا. یہ تو ہم اندر سے ہی کرتے رہے جو بھی کچھ کرتے ہیں. تو ہوش کے ناخن لیں، سنبھل جائیں، قوم کو موقع دیں ایک دفعہ. یہ بڑی ماشاءاللہ نئی نسلیں. اور عمران خان پہ مجھے جتنی بھی میں اس کا ویژن، اس کا نظریہ اتنا اتنا عظیم ہے. اس نے ہمیشہ اس نے کہا یہ نوجوان نسل جو ہے اس میں اتنی صلاحیتیں اور اس ملک میں سب کچھ ہے، ہم اسے اٹھا سکتے ہیں. وہ اٹھا رہا تھا. جتنے اس کے ہاتھ بندے ہوئے تھے، پاؤں بندے ہوئے تھے، اسے پوری طرح انہوں نے یہ اس کے گرد سارے یہ نورے اور اکٹھے کیے ہوئے تھے انہوں نے. پھر بھی اس نے اتنا کچھ کر دیا 3 سالوں میں. موقع دیں اسے، لوگوں کو موقع دیں. بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ حالات قابو سے باہر ہو جائیں، لوگوں کو موقع دیں اور انہیں اپنا سربراہ، اپنی حکومت، اپنے لیڈر منتخب کرنے کا اور انہیں اس ملک کو چلانے کا موقع دیں. یہ آپ کا کام نہیں ہے، اپنا کام کریں. تھینک یو ویری مچ. سید اور کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ لاسٹ میں بس یہی کہوں گا کہ معافی مانگنے سے کوئی انسان چھوٹا نہیں ہوتا. جس طرح آپ نے ایک بات کی تھی، اپنی قوم کی ماؤں سے، بہنوں سے، بچیوں سے معافی مانگے اور ملک کو آگے لے کے چلے. آپ کی جو رتبہ ہے وہ ہمارے لیے اور بلند ہوگا. تو شاید یہ ہے کہ آپ کو ان دا فیوچر اگر آپ اکٹھے مل کے کام کرتے ہیں اور اس ملک کو بچاتے ہیں، عمران خان کے ساتھ مل کے کام کریں، تو آپ کو کیا پتا قوم پھر ایک ولن سے ایک ہیرو کی طرح ریمبر کرے. آپ کو ہمیشہ یاد رکھے کہ ایک کوئی ایسا انسان آیا تھا، سول اور ملٹری ایسی پارٹنرشپ چلی تھی جس نے پاکستان کو دنیا بھر کی سب سے بڑی طاقت بنا دیا. شکریہ. بہت شکریہ سید. دوستوں ہمیں اپنے کامنٹس دیجیے، سوال پوچھیے. اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہے، پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں، پارٹیسپیٹ کیجیے. اس سے ہم سب مضبوط ہوتے ہیں، ہم سب اکٹھے چلتے ہیں. بہت بہت شکریہ.